गुड मॉर्निंग एवरीवन। आप सब कैसे हैं? यासिर, आप कैसे हैं? वीकेंड के बाद मंडे आना कैसा लग रहा है और वीकेंड कैसा गुजरा आपका? हाय, बड़ा मसरूफ वीकेंड रहा है जी। और गिलगित बल्तिस्तान का इलेक्शन टॉप स्टोरी रहा है। कल यस, सारा दिन उसमें मसरूफियत रही है। चैनल बिल्कुल। 5 न्यूज़ पे, बल्कि सारे मीडिया पे ही आप यस, देखते रहे। और आप देख रहे थे चैनल 5 न्यूज़ पर कॉन्स्टेंटली ट्रांसमिशन चल रही थी गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से, और बड़ा ही हैपनिंग दिन रहा है। हम सब ने देखा कि वाकई एक बहुत ही अच्छी चेंज आई है, यहाँ से एग्जैक्टली। पॉलिटिकल अवेयरनेस लोगों में आ गई है और बड़ा पुरअमन इलेक्शन का ये सिलसिला चला है। कल हमने देखा कि सारे पोलिंग स्टेशंस पर बड़ी तरीके से लोगों ने अपना वोट जो है दिया जाके, और ये बड़ी बेहतरी आ रही है। और यासिर, आपको क्या लगता है इस आगे के लिए कितनी बेहतर हो सकती है? एग्जैक्टली, हमारा आपने बिल्कुल ठीक कहा कि थैंकफुली ये बड़ा अच्छा चेंज है कि पाकिस्तान में इंतखाबात में वैसे टर्न आउट जो होता है वो अमूमन कम रहता है। बट बट इट्स ये 70%। एग्जैक्टली मोर देन 70%। ये एब्सोल्युटली राइट कि आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन हो, गिलगित बल्तिस्तान का इलेक्शन हो, यहाँ पर पॉलिटिकल अवेयरनेस है लोगों के अंदर। और सबसे बड़ी बात है कि पार्टिसिपेशन ही इस पूरे डेमोक्रेटिक सिस्टम को कामयाब बनाती है। तो ये बड़ी अच्छी बात है कि वेदर भी चैलेंजिंग हो, उसके बावजूद यहाँ पे वोट जो है वो कास्ट हो रहे हैं, और ख़वातीन ने खास तौर पे बड़ी तादाद में वोट कास्ट किया है। वोट कास्ट की और कैंपेन्स हमने देखी, बड़ी कमाल की कैंपेन्स भी हुई। और उसके बाद कल जो पोलिंग का अमल है वो भी आप सब ने देखा, और हमारी ट्रांसमिशंस भी आपने ज़रूर देखी होंगी। और अब बात कर लेते हैं कौन सी पार्टी आगे है। आ जाइए रिजल्ट्स की तरफ आए। रिजल्ट्स के हवाले से बात करें तो अब तक पीपल्स पार्टी लीड कर रही है यासिर। और अब गिलगित बल्तिस्तान के पोलिंग के बाद गैर हतमी और साथ ही गैर सरकारी नताइज आने का सिलसिला जारी है, जिसमें अब तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सबसे ज़्यादा 9 नशिस्तों पर मैदान मार लिया है। और गिलगित बल्तिस्तान असम्बली के इंतखाबात के लिए इतवार को मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन पर सुबह से ही वोटर्स का रश रहा और लोग वोट डालने के लिए लंबी कतारों में खड़े रहे। हम सब ने देखा कि किस तरह से ये सिलसिला पोलिंग का अमल जारी रहा। बड़ा ही पुरअमन तरीके से पोलिंग का सिलसिला रहा है। और यहाँ आपको बताएं कि 9 पीपल्स पार्टी ने की सीट हो चुकी है अब तक, और टोटल आई थिंक मैं अभी आपको इसका थोड़ा सा ब्रेक डाउन दे देता हूँ। एग्जैक्टली, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि 24 में से जो 18 जो नशिस्तें हैं उनका रिजल्ट जो है वो सरकारी नतीजा अनाउंस कर दिया गया है, और जो गैर हतमी नताइज हैं उसका सिलसिला भी जारी है। और बिल्कुल आपने सही कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यहाँ पर लीड कर रही है 9 नशिस्तों के साथ। और उसके बाद जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं उनकी सबसे ज़्यादा तादाद है, जो 6 उनकी बनती है टोटल तादाद। उसके अलावा जनाब मुस्लिम लीग नून ने 3 है और वहदतुल मुस्लिमीन ने 1 नशिस्त वो हासिल की है। तो ये हम एंटिसिपेट कर रहे थे कि ये मोरलेस इसी तरह का जो इलेक्शन होगा। भी पहले से कहा जा रहा था कि पीपल्स पार्टी के चांसेस हैं मोस्टली। बिल्कुल आपने सही कहा कि वो डोमिनेट कर रही थी, और ये चीज नजर भी आई है। दो के वो दावा भी कर रहे थे यासिर, पहले से दावा कर रहे थे कि आया हम लीड करने वाले हैं, और उन्होंने किया भी। और आई एम श्योर अब ये जो ट्रांसपेरेंसी के हवाले से नैयर बुखारी साहब जो हैं उनके मरकजी रहनुमा, वो कह रहे थे कि ये धांधली का जो एलिमेंट है वो यहाँ पर नजर आया। तो मेरे ख्याल में अब काफ़ी हद तक जो ये चीज़ दूर हो जानी चाहिए कि ट्रांसपेरेंट ही सो फार इलेक्शन जो है वो नज़र आ रहे हैं, और बिल्कुल ऐसा ही हुआ है। और यही नताइज जो है कमोबेश तमाम लोग जो है वो जितने भी क्रिटिक्स हैं, जो एनालिस्ट हैं, यही एक्सपेक्ट कर रहे थे कि यहाँ पे जो नतीजा होगा वो ऐसा ही निकलेगा। तो बहरहाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त 9 नशिस्तों के साथ सर फहरिस्त है, और बाकी मानदा जो नशिस्तें हैं जिसके गैर हतमी और गैर सरकारी जो नताइज हैं जो अनाउंस किए जा रहे हैं उसमें भी इसी तरह की कुछ सूरत हाल बन रही है। या तो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जो है वो लीड कर रहे हैं, या कहीं से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट जो है वो लीड कर रहे हैं। अच्छा, कौन से हल्के से ये जीते हैं हम ये भी बता देते हैं। तो गिलगित बल्तिस्तान असम्बली के हल्के GBA 1, 4, 5, 7, 9, 10, 11, 12 एंड 19 पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कामयाब हुई है, जबकि GBA 18, 22 एंड 20 पर नून लीग और GBA 8 पर MWM जीती है, और जबकि GBA पर 6, 3, 2, 3, 24, 21 और 6 पर आज़ाद उम्मीदवार कामयाब हो चुके हैं। ये डिटेल्स हैं इसकी, और या इन हलकों से ये पार्टीज जीती हैं, ये भी हमने आपको बताया। या सिर्फ और कुछ बताना अच्छा जी, गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से देखें, जो इस वक्त पार्टी लीड कर रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उनके चेयरमैन हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब। उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान असम्बली के जो इंतखाबात के हवाले से जो गैर हतमी नताइज सामने आने पर रद्द अमल देते हुए ये कहा है कि GB में तीर की बारिश हो रही है, पीपल्स पार्टी सबसे बड़ी जमात बनकर उभर रही है। और इसके साथ साथ उन्होंने एक्स पर जो है वो बयान जारी करते हुए, अच्छा ये ट्विटर जो है इसका नया नाम है, ये आपके सामने स्क्रीन पर है, इसको एक्स का नाम अब दे दिया गया है। तो एक्स पर उन्होंने बयान जारी करते हुए कहा है कि गिलगित बल्तिस्तान में पीपल्स पार्टी सबसे बड़ी जमात बनकर उभरी है, हम हुकूमत बनाने की कोशिश करेंगे। और चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने साथ में ये भी कह दिया कि अवाम के एतमाद पर तहे दिल से जो है वो शुक्रगुजार हैं।
تو یہ جناب اس وقت صورتحال ہے، اور ابھی کچھ دیر پہلے ہم نے جیسے بتایا کہ 24 نشستوں میں سے 12 نشستوں کے مکمل غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج جو ہیں وہ سامنے آ گئے ہیں۔ تو جناب یہ آپ کے سامنے صورتحال ہے۔ جی ہمارا آگے بڑھتے ہیں۔ انٹرنیشنلی اگر ہم کچھ بات کر لے ہیں تو سیز فائر کے حوالے سے کچھ نئی پیش رفت آئی ہیں، اس کے حوالے سے تذکرہ کرتے ہوئے چلے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے یہ واضح کر دیا ہے کہ ایران کے ساتھ باقاعدہ امن معاہدے طے پانے تک نہ پابندیاں ختم کی جائیں گی اور نہ ہی منجمد اثاثے بحال کیے جائیں گے۔ امریکی میڈیا کو دیے گئے ایک انٹرویو میں صدر ٹرمپ نے کہا کہ ایرانی اثاثوں کی بحالی صرف کسی حتمی معاہدے کے بعد ہی ممکن ہو سکے گی۔ انہوں نے یہ بھی ساتھ ہی کہا ہے کہ فی الحال تہران کے ساتھ کسی قلیل مدتی معاہدے میں لبنان کی شمولیت کا مطالبہ نہیں کر رہے۔ تو یہ پیش رفت سامنے آئی ہے ٹرمپ کی جانب سے، اور انہوں نے کہا ہے کہ کوئی بھی اثاثے منجمد کیے جائیں گے اور پابندیاں ابھی جاری رکھیں گے۔ وہ انہوں نے یہ واضح کر دیا ہے کہ جب تک کوئی معاہدہ سامنے نہیں آئے گا پابندیاں ویسے ہی رہیں گی جیسے اس سے قبل تھی۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا، اس سے پہلے بھی ان تمام چیزوں کی انڈیکیشن دیتے رہے ہیں کہ جب تک کوئی باقاعدہ معاہدہ سائن نہیں ہو جاتا اسی طرح کی سچویشن رہے گی۔ ابھی اس وقت جو سب سے بڑا چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ جو لیبنان کے اندر جو سچویشن ہے بہت کرٹیکل ہے، اور رات کو بھی یہ سلسلہ جاری رہا ہے۔ ایران کی جانب سے بھی اس کو کاؤنٹر کیا گیا ہے، خاص طور پر اسرائیلی فورسز کی جانب سے جب عام شہریوں کو نشانہ بنانے کا سلسلہ جاری رہا تو اس کو ریٹیلیشن جو ہے اب سامنے آئی ہے ایران کی ایک دفعہ پھر، اور اوور نائٹ جو ہے ایک دفعہ پھر اسٹرائک کی گئی، جس کی وجہ سے جو ہے سچویشن بہت زیادہ کرٹیکل ہو گئی۔ ایک دفعہ پھر مارکیٹس کے اندر جو ہے وہ پینک نظر آ رہا ہے۔ آن دی ادر ہینڈ جیسے ابھی یہ بات کر رہی تھی آپ کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ بار بار اس چیز کی انڈیکیشن دے رہے ہیں کہ اگر کوئی پیس اگریمنٹ ہوگا اس کے بعد ہی یہ جو سینکشنز لگی ہیں ایران کے اوپر اس کے اندر تھوڑی سی فلیکسیبلٹی شو کی جائے گی۔ ادر دین دیٹ یہ سب سے بڑا معاملہ ہے کہ اگر ان کے جو فروزن اکاؤنٹس ہیں اگر ان کو کھول دیا جاتا ہے یا اگر ان کو انفریز کیا جاتا ہے تو ایران کی جو اکانومی اس ریجن کی سب سے بڑی اکانومی بن سکتی ہے، اور یہ شاید امریکہ کے لیے، ان کے الائز کے لیے اور بہت سارے دیگر ممالک کے لیے شاید یہ بالکل بھی کسی طور پر جو ہے خاص طور پہ مڈل ایسٹرن کنٹریز کے اندر بھی یہ میرے خیال میں کوئی ان کے لیے کوئی ویلکمنگ سٹوری نہیں ہوگی۔ تو یہ بڑا کرٹیکل پوائنٹ ہے، لیکن اس سے پہلے سیز فائر کمپلیٹ ہونا جو ہے نا وہ ضروری ہے پلیز۔ اور ساتھ ہی لیبنان کی ہم نے بات کی تو لیبنان کے آرمی چیف کو پاکستان کے دورے کی دعوت بھی دی گئی ہے، یہ بھی خبر کافی اہم ہے، اور اس میں آئی تھنک یہ رول ادا کر سکتا ہے۔ اب دوبارہ سے اگر امن کی بات کی جائے تو آئی تھنک یہ جو سٹیپ پاکستان کی جانب سے اٹھایا گیا ہے، ڈو یو تھنک کہ یہ کچھ اہم پیش رفت ہو سکتی ہے؟ بالکل، دیکھیں یہ ایک پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے، اور پاکستان آپ یاد رکھیے کہ اس پورے ریجن کے اندر، نہ صرف ریجن کے اندر، اس وقت پوری دنیا کے اندر سب سے امپورٹنٹ ملک بن چکا ہے، ویدر یو لائک اٹ اور ناٹ۔ لیکن یہ ریالٹی ہے کہ پاکستان اس وقت سینٹر آف اٹریکشن ہے، لائن لائٹ کے اندر ہے، اور پاکستان اگر کوئی بھی موو چلتا ہے یا موو بناتا ہے تو اس کو بہت زیادہ جو ہے کلوزلی مانیٹر کیا جاتا ہے، اور یہ کلیئر میسج بھی ہے ڈائریکٹلی جو الائز ہیں امریکہ ان کے لیے اور بہت ساری اور دیگر کنٹریز کے لیے بھی۔ تو جناب یہ بڑا امپورٹنٹ ہے خاص طور پہ اس وقت کہ اگر کوئی اس طرح کی دعوت دی گئی ہے اور اگر جو پیس ٹاکس ہو رہے ہیں تو وہ ہو ہی پاکستان کی وجہ سے رہے ہیں، اور یہ سارا جو پروسیس ابھی جیسے آپ کو یاد ہے کہ محسن نقوی صاحب بھی ایران پہنچ رہے ہیں، بار بار فریکوینٹلی وہ وزٹ بھی کر رہے ہیں، تو امید یہ ہے کہ ہوپفلی جیسے ابھی کل بھی رات کو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کہا کہ ہم جو ہے وہ پچھلے ویک کے اندر جو ہے وہ کسی معاہدے کے قریب پہنچ گئے تھے بٹ سم ہاؤ سچویشن دوبارہ ایسکلیٹ کر گئی ہے، تو آگے جا کر ہوپفلی اس ویک کے اینڈ تک کوئی نہ کوئی اچھی خبر آ جائے گی، جیسے انہوں نے 4 ہفتے پہلے بھی یہ اسٹیٹمنٹ دی تھی اور سائملٹینیسلی اسی طرح کی اسٹیٹمنٹ وہ دیتے آئے ہیں۔ چلیں اور ساتھ ہی امریکہ ایران تنازع کے حل کے لیے پاکستان کی بھرپور کوششیں جاری ہیں، جس طرح ابھی ہم بات کر رہے تھے، اور وزیر داخلہ محسن نقوی نے فیلڈ مارشل عاصم منیر کا اہم پیغام ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کے حوالے کر دیا ہے، اور وزیر داخلہ محسن نقوی نے ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی سے ملاقات کی ہے۔ اس موقع پر ثالثی کی کوششوں اور خطے کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا۔ ایرانی ہم منصب سے ملاقات کے بعد پریس کانفرنس میں وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی کوششوں سے بحران جلد ختم ہو جائیں گے۔ چلیں جی، خبریں تو اور بھی بہت ساری ہیں، انشاءاللہ وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔